अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जान ज़ैब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दो अहम केसेस उसके ऊपर बात करेंगे। एक केस था फैज़ाबाद धरना नज़रसानी मामले के ऊपर, जो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था। उस पर सुप्रीम कोर्ट ने में वफाकी हुकूमत ने एक इम्तिहानी करवाई थी कि हम इस मामले के ऊपर उन मुहर्रिकात का जायज़ा लेने के लिए कि फैज़ाबाद धरने के पीछे कौन था, हम एक कमीशन तश्कील दे रहे हैं। ये रज़ाकाराना तौर के ऊपर वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में स्टेटमेंट दी। फिर उसके बाद कमीशन बना और उसके ऊपर फिर प्रोसीडिंग शुरू हुई। जो मीडिया रिपोर्ट्स आई उसमें यह भी कहा गया कि फैज़ हमीद साहब को कुछ नोटिस जारी किए गए, लेकिन वो पेश नहीं हुए। क्या रीजनिंग थी व्हाट्सोएवर। लेकिन इशू ये था कि कमीशन जो है उसको 2 महीने का वक्त दिया था कि वो अपनी प्रोसीडिंग मुकम्मल करे और फिर अपनी रिपोर्ट मुकम्मल करके सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाए। तो इस हवाले से वजारत दिफा की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि 2 महीने में जो प्रोसीडिंग है वो कंक्लूड नहीं हो पा रही, हमें मज़ीद वक्त चाहिए। 14 फरवरी वैलेंटाइन डे भी आता है 14 फरवरी को बहरहाल। तो ये कहा गया था कि हमें 14 फरवरी तक का हमें वक्त दिया जाए। तो आज इसके ऊपर प्रोसीडिंग हुई। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब के बेंच में 3 रुकनी बेंच था, जिसमें जस्टिस मोहम्मद अली मज़र और जस्टिस मुसरत अली साहबा शामिल थी। इसने इस दरख्वास्त पर समाअत की और बड़ी मुख्तसर सी हियरिंग हुई। इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी कुछ एक रिपोर्ट जमा करवाई गई। सील्ड इन्वेलप में एक 11 वॉल्यूम है और उसके ऊपर ये कहा गया जी कि हमने ये इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से रिपोर्ट जमा करवाई है। तो चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने ये कहा कि वो रिपोर्ट हमने अभी उसका जायज़ा लिया नहीं है, वो कल हम तक पहुंची है। तो अगर हमने मुनासिब समझा तो इसके ऊपर अगर कोई ऑर्डर जारी करना हुआ तो हम जारी कर देंगे। और जो ये था कि 1 महीने की एक्सटेंड किया जाए कमीशन को प्रोसीडिंग मज़ीद जारी रखने के लिए, तो अदालत ने उसकी भी परमिशन दे दी है। यानी अब 14 फरवरी तक जो है वो कमीशन ने अपनी प्रोसीडिंग मुकम्मल करके रिपोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवानी है। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस की समाअत जो है वो 1 महीने के लिए मुलतवी कर दी है। यानी अब 22 फरवरी को फैज़ाबाद धरना रिव्यू केस पर समाअत होगी। तब तक मुमकिन तौर के ऊपर जो कमीशन है, जो इंक्वायरी एक्ट के तहत चल रहा है, उसकी रिपोर्ट भी आ जाएगी और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट इस केस को आगे लेकर चलेगी। दूसरा अहम इशू है जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के फैसलों के खिलाफ रिट पटिशन्स फाइल हो रही हैं हाई कोर्ट्स में। जैसे लाहौर हाई कोर्ट के बारे में ये खबरें भी छपी कि बहुत सारी बल्क्स में कुछ रिट पटिशनें आना शुरू हो गई लाहौर हाई कोर्ट में। उसमें से कुछ को इंटरटेन भी किया गया, तो इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बात हो रही थी। तो आज एक और केस में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा साहब की सरबराही में कायम बेंच ने इसके ऊपर बहुत अहम ऑब्जर्वेशन दी हैं। इसका थोड़ा बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं। बलूचिस्तान का एक सूबाई हलका है PB1 शिरानी जॉब। यहाँ पे एक कैंडिडेट थे JUI फे के, उन्होंने नॉमिनेशन पेपर्स जमा करवाए, एक्सेप्ट हो गए। उसके ख़िलाफ़ जो उनके मद्दे मुकाबिल दूसरे उम्मीदवार थे आज़ाद हैसियत से, उन्होंने इलेक्शन ट्रिब्यूनल से रिजू किया इस बुनियाद के ऊपर कि JUI फे के जो सूबाई हलके की जो ये उम्मीदवार हैं, इन्होंने अपनी अहलिया के जो एसिड्स हैं वो मुनासिब या मुकम्मल तौर के ऊपर शेयर नहीं किए, ज़ाहिर नहीं किए। जैसे ये कहा गया कि एक गाड़ी थी वो नहीं ज़ाहिर की गई, कुछ और इस तरह की चीज़ें। तो इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने उसको जो कागजात नामजदगी के हवाले से मंजूर करने का जो फैसला है बरकरार रखा। बलूचिस्तान हाई कोर्ट में दरख्वास्त गुजार गए, बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने भी बरकरार रखा, सुप्रीम कोर्ट में आ गए। तो ये दरख्वास्त चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर थी। तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा ने एक तो ये कहा कि जनाब ये जो इलेक्शन कमीशन है ये कोई निजी इदारा नहीं है। इलेक्शन कमीशन एक आज़ाद आइनी इदारा है। इलेक्शन कमीशन को अपना काम करने दें, और आप इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें लेके आप जो है ना वो कोर्ट्स में आ जाते हैं, ये नहीं होना चाहिए। जाके इलेक्शन लड़ें। और फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायद ईसा ने ये अहम ऑब्जर्वेशन भी दी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायद ईसा ने ये कहा कि ये रिट्स फाइल हो रही हैं इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसलों के खिलाफ। तो जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है उसमें तो जजेस ऑफ द हाई कोर्ट्स हैं, तो वो अपने ही हाई कोर्ट के एक जज के खिलाफ जो है वो रिट पटिशन ट्रिब्यूनल के फैसले के खिलाफ रिट फाइल होना, क्या ये इंट्रा कोर्ट अपीलें फाइल हो रही हैं? ये ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये वो अहम ऑब्जर्वेशन है जिसके बाद अब
دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر کس طرح سے اس معاملے کو جو ہے پروسیڈنگ کو آگے بڑھایا جاتا ہے۔ کافی اہم یہ کیس تھا جس کے اوپر سپریم کورٹ نے یہ آرڈر دیا، یہ فیصلہ دیا، اور پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ اس پوری صورتحال میں جو بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے برقرار رکھا ہے، اور پھر برقرار رکھتے ہوئے سپریم کورٹ نے جو ہے وہ جو درخواست گزار تھے جنہوں نے یہ ریٹ پٹیشن پہلے فائل کی بلوچستان ہائی کورٹ میں، اس کے بعد پھر سپریم کورٹ میں آئے، وہ درخواست رد کر دی ہے، مسترد کر دی ہے۔ تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ الیکشنز ہو رہے ہیں، جا کے الیکشن لڑیں، اور اس طرح کی جو درخواستیں ہیں یا جو مائنر قسم کے جو ایشوز ہوتے ہیں یہ اس طرح کے یہاں پہ سپریم کورٹ تک نہیں آنے چاہیے۔ اور اب اس کو جو لاہور ہائی کورٹس میں، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ بہت سی ریٹ پٹیشنز آ رہی ہیں، اس کے اوپر بھی کچھ قانونی ماہرین کی جانب سے بہرحال یہ اعتراض اٹھایا جا رہا تھا، یہ بات کی جا رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کس طرح سے جو ہے وہ الیکشن ٹربیونل کے فیصلے کے خلاف، جو کہ ہائی کورٹ کے ہی، جیسے اگر پنجاب کا کوئی ایشو ہے تو لاہور کے اگر وہ لاہور ہائی کورٹ کے ججز ہی اس میں ہوتے ہیں تو اس کے خلاف ریٹ پٹیشنز جو ہیں وہ ہائی کورٹس میں کیسے انٹرٹین ہو سکتی ہیں۔ تو یہ وہ سوالات تھے جس کے اوپر بہرحال بہت زیادہ بات بھی ہو رہی تھی۔ تو آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے بھی اس معاملے کے اوپر اہم آبزرویشن دی ہے۔ اور دوسرا معاملہ جو فیض آباد دھرنا کا حوالے سے ریویو کیس سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کی جانب سے جس طرح سے اس ریویو کیس کو جیسے ہی ٹیک اپ کیا، اس میں بہت سارے وہ لوگ، وہ پارٹیز جو اس وقت فیض آباد دھرنا فیصلے پر ریویو چاہتی تھی، انہوں نے اچانک یو ٹرن لے لیا۔ پی ٹی آئی نے اپنا موقف تبدیل کیا، آئی بی نے تبدیل کیا، پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا الیکشن کمیشن، پھر اس کے بعد جو ڈیفنس منسٹری ہے اس کی جانب سے تو یہ کہا گیا کہ جناب وہ شیخ رشید احمد ہو گئے، اعجاز الحق ہو گئے۔ تو سپریم کورٹ یہ سوال بہرحال بار بار پوچھتی رہی کہ آپ یہ جو درخواستیں ہیں یہ ریویو کی، یہ آپ واپس تو لے رہے ہیں، لیکن کسی نے ہمیں یہ نہیں بتایا کہ یہ فائل جو ہیں یہ کیوں ہوئی تھی، اس کی کیا ریزننگ تھی، یہ فائل کرنے کی وجوہات کیا تھی، کیا آزادانہ طور کے اوپر وہ ریویوز اس وقت فائل ہوئے نہیں ہوئے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ کیس تھا فیض آباد دھرنا، جس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جب ریفرنس آیا تو اس پہ بھی انہوں نے جو کیس سپریم کورٹ کی کھلی عدالت میں لڑا، اس پہ انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ میرے خلاف جو ریفرنس بنایا گیا ہے اس کی اصل وجہ جو ہے وہ فیض آباد دھرنا فیصلہ ہے، اور اس فیصلے کی وجہ سے یہ ریفرنس دائر کیا گیا۔ اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو ریفرنس فائل کرنے والی جو اس وقت کی حکومت تھی، مین کردار تھا، اگر حکومت اس وقت پی ٹی آئی اگر وہ ان کے یہ سمجھتی تھی کہ یہ ریفرنس نہیں بنتا تو یا اس کے پیچھے کوئی اور قوتیں ہیں تو ان کو ریفیوز کرنا چاہیے تھا، لیکن اس وقت انہوں نے ریفیوز نہیں کیا۔ ظاہر بات ہے اس وقت وہ ایک پیج والی کہانی چل رہی تھی۔ تو بعد میں پھر عمران خان جناب یہ کئی موقعوں کے اوپر کہتے ہوئے دکھائی دیے، وہ جی ہم سے بڑی غلطی ہو گئی اور ہمیں یہ ریفرنس فائل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو بہرحال یہ وہ چند ہسٹوریکل اس کے واقعات ہیں جو آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔